अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुँचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें। आप लोगों के कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है और मैं 100% कमेंट्स का रिप्लाई करता हूँ। तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे PP-26 पिंड दादन खान जेलम से तहरीक लब्बैक के लिए एक बड़ी अच्छी खबर है। इसके ऊपर बात करते हैं। PP-26 पिंड दादर खान जिला जेलम से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर कारी हाफिज एजाज रिजवी साहब और सद्दाम हुसैन रिजवी साहब की जमानत मंजूर हो चुकी है और उनकी रिहाई भी अमल में लाई जा चुकी है। वो दोनों कारकुनान और अमीर साहब भी जेलम जेल से रिहा होकर अपने घर पहुंच चुके हैं। बड़ा ही उन्होंने सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया, जुल्म और जबर बर्दाश्त किया, लेकिन रिजवी मिशन के साथ डट के खड़े रहे और बिलाकर आज उनको रिहाई मिल गई है और वो अपने घर खैर खैरियत से पहुंच चुके हैं। नाजरीन, अगली बात करते हैं मुरीद के में गोली लगने वाले सियालकोट के कारकुन की अदालत में पेशी और पेशी के दौरान उनके तासरात क्या थे, इसके ऊपर बात करते हैं। जिला सियालकोट के तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुन शम्स रिजवी जो कि मुरीद के गजा अमन मार्च में पुलिस की गोली लगने से शदीद जख्मी हो गए थे। बाद उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया था और ठीक होने के बाद उनको जेल मुंतकिल किया गया था। आज इनको जब अदालत में पेश किया गया, आप मेरी स्क्रीन पर उनकी तस्वीर भी देख सकते हैं और आप दौरान पेशी इनके चेहरे की मुस्कुराहट भी देख सकते हैं और इनके चेहरे के तासरात भी देख सकते हैं। बंदा जब किसी जुर्म में जेल में जाता है तो उनके चेहरे के तासरात कुछ और होते हैं। परेशानी उनके चेहरे से आया होती है, दूर से नजर आती है, लेकिन जो नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए जो जेल में जाते हैं तो उनके चेहरे हंसते बसते और मुस्कुराते हुए हमें नजर आते हैं। जिस तरह कारी शम्स साहब जो कि सियालकोट के रहने वाले हैं, आप उनका कारी नहीं कारकुन तहरीक लब्बैक कारकुन शम्स रिजवी साहब जिनको आप तस्वीर में देख सकते हैं कि वो किस तरह हंस रहे हैं और उनके चेहरा हशाश बशाश लग रहा है और कहीं से भी महसूस नहीं होता कि वो किसी परेशानी में मुब्तला है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला से कभी उम्मीद है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान की जिस तरह रिहाइयाँ हो रही हैं और उनकी जमानतें मंजूर हो रही हैं तो वो वक्त दूर नहीं जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के तमाम कारकुनान बखूबी और बखैर खैरियत से अपने घरों को पहुंचेंगे, अपने प्यारों से मिलेंगे और इसमें बहुत बड़ा जो रोल है वो तहरीक लब्बैक वकला टीम जो है उसका अहम रोल है, जो कि दिन रात मेहनत करके तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों को आज़ाद करवा रहे हैं और उनकी ज़मानतें करवा रहे हैं। बेशक उनकी क़यादत मौजूद नहीं है, लेकिन तहरीक लब्बैक मरकज़ ने बहुत ही अच्छा फैसला लिया था और एक वकला टीम को हायर किया जो कि मुसलसल रोज़ाना की बुनियाद पर दर्जनों कारकुनों को रिहा करवा रही है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि बहुत जल्द बाकी जो कारकुनान हैं वो भी रिहा होकर वापस आ जाएंगे। नाज़रीन, अगली बात करते हैं इसराइल नवाज फस्ताई हुकूमत का जुल्म, एक और घर उजाड़ गया। हमने देखा था मुरीद के में जो है वो सैकड़ों तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों को शहीद किया गया और उनके घर उजाड़ दिए गए और जुल्म और जबर का जो
مظاہرہ وہاں پر کیا گیا وہ پوری دنیا نے بھی دیکھا، پاکستان کی عوام نے بھی دیکھا، اور مرید کے شہریوں نے تو بہت ہی نزدیک سے دیکھا کہ کیا ایک ریاست اس حد تک بھی جا سکتی ہے، کیا وہ اپنے شہریوں پر سیدھی گولیاں بھی چلا سکتی ہے، کیا ایک ریاست پرامن احتجاج کرنے والوں کو اس طرح بھی کچل سکتی ہے۔ یہ تاریخ نے پہلی مرتبہ دیکھا کہ پاکستان میں جو پولیس ہے یا جو ملک کی سلامتی کے ادارے ہیں، انہوں نے ایک نہتے دینی جماعت کے کارکنوں کو کس طرح گولیوں کا نشانہ بنایا، اور بعد ازاں ان کے اوپر گاڑیاں بھی چلائیں، اور بختر بند گاڑیاں چلانے کے بعد ان کے جو لاش تھے ان کو مسخ کیا گیا، اور پھر ان کو گاڑیوں میں ڈال کر گاڑیوں میں بھی آگ لگا دی گئی۔ یہ پوری دنیا نے دیکھا اور لوگوں نے سوشل میڈیا پر دکھایا۔ ایک باپ اپنے بیٹے کی راہ تکتا رہا، انصاف کی امید لگائے بیٹھا رہا، مگر ظالم حکمرانوں نے 6 مہینے سے بیٹے کو ناحق قید میں رکھا ہوا تھا۔ 6 ماہ کی جدائی، انتظار اور کرب نے بالآخر ایک باپ کی جان لے لی۔ یہ صرف ایک موت نہیں ہے بلکہ ریاستی ظلم کی زندہ مثال ہے۔ انصاف کے نظام پر سوالیہ نشان بھی ہے، انصاف کے منہ پر ایک زوردار تماچا بھی ہے۔ اگر انصاف کا نظام آنکھیں رکھتا ہے تو اس کو نظر آ جائے گا کہ اس کے منہ پر ایک تماچا لگ چکا ہے۔ ایک باپ اپنے بیٹے کی جدائی میں اس دنیا سے چل بسا ہے۔ ایک بے گناہ کو قید رکھنا اور اس کے خاندان کو ذہنی اذیت میں مبتلا کرنا کیا انصاف کہلاتا ہے؟ جی ہاں ناظرین، میں بات کر رہا ہوں غلام فرید، سیکیورٹی انچارج PP 222 جو کہ سانحہ مرید کیس سے گرفتار ہوئے تھے، لیکن ابھی تک 6 مہینے سے ناحق قید ہے، اور ان کے والد محترم بقضائے الہی وفات پا چکے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ پاک تمام تحریک لبیک کے جو کارکنان ہیں ان کو جلد از جلد رہائیاں نصیب فرمائے، تاکہ وہ اپنے گھروں کو خیر خیریت سے پہنچ سکیں، تاکہ اس طرح کے کوئی اندوہناک واقعات نہ ہو سکیں، اور ان کے جو والدین ہیں وہ پریشانیوں میں جو ہے وہ نکل سکیں، ان پریشانیوں سے ان کی پریشانیوں میں کمی آ جائے۔ لیکن اس فسطائی حکومت نے جس طرح کا مظاہرہ کیا ہوا ہے بہت ہی افسوسناک ہے۔ اللہ پاک ان حکمرانوں کو عقل کے ناکن دے۔ پوری دنیا میں یہ جنگیں رکوانے جا رہے ہیں، ایک سازش کا کردار ادا کر رہے ہیں، لیکن تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ انہوں نے بات چیت کے دروازے پچھلے 2 مہینے سے بند کیے ہوئے ہیں۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ جس طرح یہ ایران امریکہ جنگ رکوانے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، یہ جنگ رک جائے گی، اور جب دستخط ہو جائیں گے تو اس کے بعد ان سے میں امید رکھتا ہوں کہ یہ تحریک لبیک پاکستان سے بھی ضرور بات چیت کریں، اور بات چیت کے ذریعے ہی معاملات کو اپنے منطقی انجام تک پہنچائیں۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جزاکم اللہ خیر۔